हेलो व्यूवर्स, आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल बलोच भाई। और बलोच भाई चैनल में आज जो काविश थी, जो मैं कह रहा था, मेरी आप वीडियोस में जाकर देख सकते हैं। मैंने इंटरव्यूज भी दिए इंडियन लोगों को, और उनसे भी अब उनकी राय ली। आज जो है इस बात पे जो है पाकिस्तान की गवर्नमेंट जो है एग्री हो गई है कि हम भारत के साथ जो है ट्रेड करने के लिए तैयार है। हम भारत के साथ से तिजारत करने के लिए तैयार है। हम भारत से जो है वो चीज़ें आप खरीद सकते हैं। वो जो पाकिस्तान के अंदर जो महंगाई की वजह से जो है नापेद हो चुकी हैं, जो मिलती नहीं है, और उनकी प्राइसेस जो हैं इतनी ज़्यादा हैं जो आम लोगों के पहुंच से दूर है, वो नहीं इसको अफोर्ड कर सकते। आज जो ये बयान दिया है हमारे फॉरेन मिनिस्टर ने, जो कहा है एक ब्रसेल्स के अंदर बैठ के जो बयान दिया कि हम भारत के साथ जो है ट्रेड करने के लिए तैयार हैं। जो हम कब से कह रहे थे कि भारत के साथ ट्रेड होनी चाहिए, उनके साथ जो है मुज़ाकरात करने चाहिए। आज इस चीज़ को वो लोग ज़रूर समझेंगे। वो जो कह रहे थे कि ये ट्रेड नहीं करनी चाहिए, कुछ ऐसे साफ़ी भी पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं जो इस तरह का इस चीज़ का सारी चीज़ का खुलासा किया कि जो फॉरेन मिनिस्टर को ऐसे नहीं करना चाहिए। इसहाक डार ने, जिसने पहले ही मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया था, क्योंकि वो पिछले दौर में वज़ीर ख़जाना थे, और इस चीज़ को देखकर उसके खिलाफ भी उन्होंने बातें की और भारत के खिलाफ भी बातें की। क्योंकि उसका एक चीज़ बनती है, जब सिंगापुर के अंदर डॉक्टर जयशंकर से ये सवाल किया गया कि आप जो है भारत के साथ जो है भारत जो है पाकिस्तान के साथ ट्रेड करेगा, या आप सोच रहे हैं कि इन हालात को जो है ख़त्म करके पीस को जो है प्रमोट करना चाहिए। तो इसके जवाब में डॉक्टर जयशंकर ने कहा था कि हम माजी को नहीं भूल सकते। जिस तरह माजी में पाकिस्तान ने हमारे साथ किया, हम उस चीज़ को पहले मद्देनज़र रखते थे। एक तरह से हम देखते हैं कि वो बिल्कुल सही कहते हैं, क्योंकि एक्स प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ जब वाजपेयी जी के साथ मुज़ाकरात कर रहे थे, तो उसके पीछे ये कारगिल का जो युद्ध था, ये इन्होंने स्टार्ट कर लिया था। तो कहीं ना कहीं हमारे कॉन्सिक्वेंसेस ऐसे हैं कि जो कहा जाता है कि पाकिस्तान जो है दोगलेपन का किरदार अदा करता है, इसकी वजूहत भी जो है माजी में रही हैं। और डॉक्टर जयशंकर ने बहुत सी बातें की उसमें। पुलवामा का अटैक था, उसके बाद अजमल कसाब जो भारत में गया था और उनकी पार्लियामेंट पे जो अटैक किया था, ये चीज़ें सारी। और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान जो है एक सनत है टेररिज्म की, जो इनको प्रमोट करता है, और टेररिज्म के साथ जो है ये चीज़ें सारी जो है प्रमाण करती हैं। एक चीज़ हकीकत को मानना पड़ेगा, एक चीज़ हकीकत थी इन माजी के जो ये चीज़ें थी। अब सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान अपना कॉन्फिडेंस किस तरह डेवलप करेगा भारत के सामने, कि वो उसको ये बावर करा सके, ये एतमाद में ले सके कि पाकिस्तान अब दोबारा इस तरह के जो वाक़यात नहीं होंगे, या हमने टेररिज्म पर जो है कंट्रोल कर लिया। क्योंकि एक तरफ जो बयान दिया ट्रेड का, फ़ौरन ही उसका रिप्लाई आया डॉक्टर जयशंकर की तरफ से कि हम बिल्कुल जो है ट्रेड नहीं करेंगे, और हम पाकिस्तान के बगैर जो है अपनी ग्रोथ जो है अपने मुल्क को जो है ऊपर लेके जा सकते हैं। अब उन थिंक टैंक्स को सोचना पड़ेगा जो काफ़ी दिनों से ये कह रहे थे। जब इमरान खान ने एक्स प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने जो है बाइकाट किया था भारत के साथ ट्रेड का, और उन चीज़ों को ख़त्म करके जो एक पड़ोसी मुल्क के साथ जो है जिस तरह के हालात, जिस तरह के वाक़यात को उन्होंने ख़त्म करके एक नई चीज़ को सामने लेके आए, वो भी एक चीज़ सामने है। क्योंकि इमरान खान नहीं चाहते थे, एक कश्मीर का मसला था कि वो कश्मीर को जो है हक़ खुद इरादा दिया जाए, ताकि वहाँ पर रेफरेंडम करके कश्मीरियों की राय के मुताबिक जो है फ़ैसला किया जाए कि वो आज़ाद रहना चाहते हैं, या वो भारत के साथ जो है जाना चाहते हैं, या पाकिस्तान के साथ। अब चीज़ें जो है खुलती नज़र आ रही हैं। अब वो जो वाक़यात जो हैं साफ नज़र आ रहे हैं, क्योंकि कश्मीर के अंदर कश्मीरी कह रहे हैं, जिस तरह 370 आर्टिकल हटने के बाद जो है जिस तरह के हालात वहाँ पे बनते जा रहे हैं, वहाँ पे डेवलपमेंट जिस तरह हो रही है, तो वो खुद कश्मीरी कह रहे हैं कि हम अब मुतमईन हैं। ये एक कश्मीर से ही आबाद है। ये खित्ता जो है, ये कश्मीर वाला जो झगड़ा है, ये 1947 से ही चला आ रहा है, जिससे 3 जंगें भी हो चुकी हैं। 4 जंगें के बाद भी जो हालात जो है वहीं के वहीं खड़े हैं। इसकी वजूहत क्या थी? इसकी वजह क्या?
کیونکہ پاکستان اس ایشو کو لے کے جو ہے آگے بڑھ رہا تھا کہ اس کی وجہ سے ہم ٹریڈ نہیں کرنا چاہتے، اس کی وجہ سے بھارت کو جو ہے دشمن ملک کہتے تھے۔ اب جو وہ برف پگھلتی نظر آ رہی ہے پاکستان کی طرف سے، لیکن بھارت کی طرف سے وہ اس طرح کا کوئی جو ہے بیان نہیں آیا، کیونکہ ڈاکٹر جے شنکر کے اسٹیٹمنٹ کے بعد جو ہے کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی، کوئی سوال اب نہیں بچتا۔ انہوں نے صاف ہی انکار کر دیا اور انہوں نے وجوہات بھی بنائی یہ چیزیں۔ لیکن ایک چیز ہے، ڈاکٹر جے شنکر نے یہ نہیں بتایا کہ آپ پاکستان کو کیا کرنا چاہیے، ہمارے کیا ان پہ اعتراضات ہیں، وہ ان اعتراضات کو دور کر کے جو ہے پاکستان اپنے ان چیزوں کو ختم کر کے تو پھر ہم بیٹھیں گے ان سے بات کریں گے۔ اصل میں وجہ یہ ہے کہ اب بھارت کو جو ہے پاکستان کی ضرورت نہیں پڑی، کیونکہ پاکستان کو بھارت کی ضرورت ہے تاکہ وہ ٹریڈ کرے اور چیزیں خریدے وہاں سے جو پاکستان کے اندر۔ اس کے ساتھ یہ رشیا جو اور یوکرین میں کا جو جنگ کا جو ماحول بنا ہوا ہے اس پہ، اور دوسرا بھارت اور پاکستان کی ٹریڈ کے اوپر بات کروں گا کہ کس طرح جو ہے اب برف جو ہے پگھلتی نظر آ رہی ہے، جس میں فارن منسٹر اسحاق ڈار نے جو ہے یہ بیان دیا ہے کہ ہم بھارت سے جو ہے ٹریڈ کرنے کے لیے تیار ہیں، ہم بھارت سے ریکویسٹ کریں گے کہ وہ ہمارے ساتھ ٹریڈ کریں۔ اس کے جواب میں جو ہے ڈاکٹر جے شنکر نے جو ہے جو جواب دیا اس پر بھی جو ہے میں بات کروں گا۔ اصل سٹیٹمنٹ یہ ہے کہ بھارت اب کیا سوچ رہا ہے، وہ پاکستان کے بغیر بھی ٹریڈ کے بغیر بھی وہ ترقی کر سکتے ہیں، ان کو ضرورت نہیں، وہ دوسری منڈیوں میں جا رہے ہیں اور دوسرے ملکوں سے جو وہ ٹریڈ اپنی کرنا چاہ رہے ہیں وہ کر رہے ہیں۔ پاکستان سے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اگر پاکستان کو پرچیز کرنا ہے تو پاکستان ہمیں کیا دے گا سوائے نمک کے، جو کریوڑا کی کان ہے، نمک کے علاوہ پاکستان کیا ان کو دے سکتا ہے ٹریڈ کے اس زمرے میں۔ تو یہ سوچنا پڑے گا۔ دوسری طرف سے جو ہے پاکستان کے اندر جو ماضی کے جو حالات رہے ہیں، ماضی میں جو چیزیں ہوتی رہی ہیں، اس کا ذکر بھی ڈاکٹر جے شنکر نے اپنی اس سٹیٹمنٹ میں کیا ہے کہ پاکستان جو ہے پاکستان اپنے اندر جو ہے صنعتیں پیدا کرتا ہے ٹیررزم کی۔ یہ بڑی تفتیشناک صورتحال ہے کہ اتنی بڑی بات جو ہے انہوں نے کہہ دی، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان خود ٹی ٹی پی کے ٹیررزم کا شکار رہا ہے۔ بلوچستان میں گوادر کے مقام پر جس طرح اٹیک ہوا ہے اور افغانستان جس طرح جو ہے چڑھائی کر رہا ہے پاکستان کے اوپر، ان کے ایک ٹی ٹی پی ایک پاکستان ہے اور ایک ٹی ٹی پی جو ہے افغانستان ہے۔ افغانستان کے اندر جو تحریک طالبان کے کمانڈر نے یہ بیان دیا کہ ہم نے ہر اس چوکی پہ اٹیک کرنا ہے پاکستان کے اندر، آرمی کے اوپر جو ہے وہ چیزیں کرنی ہے۔ پہلے تو یہ در اندازی جو تھی اکا دکا واقعات ہوتے تھے جس کو کنٹرول کیا جا رہا تھا۔ اب یہ سارے حالات، اور دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں انٹرنیشنل حالات میں جو ہے رشیا کے اندر جو اٹیک ہوا تھا، جس طرح وہ جانے گئی ہیں، اور وہ جو دہشت گرد پکڑا وہ تاجک زبان بول رہا تھا، وہ تاجکستان تھا، جس کے تانے بانے جو ہے یوکرین کے ساتھ جا کے ملتے ہیں۔ ایک طرف رشیا اور یوکرین کی جنگ جاری ہے، دوسری طرف فلسطین اور اسرائیل کی صورتحال ہے۔ یہ خطہ جو ہے آہستہ آہستہ ان آگ کے شعلوں کی لپیٹ میں آ رہا ہے۔ بلوچستان کے حالات بھی سامنے ہیں، ایران کا جو بارڈر ہے وہ بھی اب سیکیور نہیں رہا، افغانستان کا بھی سیکیور۔ اب ریسنٹلی جو اسحاق ڈار نے جو فارن منسٹر ہیں پاکستان کے، جب ٹریڈ کی بات کی تو وہاں سے جو ہے منہ توڑ جواب ملا ہے کہ ہم جو ہے آپ سے ٹریڈ نہیں کرنا چاہتے۔ ڈاکٹر جے شنکر جو موجود تھے سنگاپور کے اندر، وہاں پر انہوں نے کہا ہے کہ ہم بالکل جو ہے نہیں کریں گے ٹریڈ۔ ہم نے ایک صحافی کے سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ ہم کیا ٹریڈ کریں گے پاکستان کے ساتھ۔ حقیقتاً بات تو ان کی بالکل 100% ٹھیک ہے کہ وہ سوائے نمک کے، ایک نمک دینے کے علاوہ پاکستان کے پاس اب کیا چیز ہے جس سے وہ ٹریڈ کرے گا۔ آنے والے وقتوں میں دیکھیں گے کہ یہ ٹریڈ کس طرح چلتی ہے، کس طرح جو یہ برف پگھلتی ہے۔ ہماری امید ہے کہ یہ برف پگھلے اور ٹریڈ کا جو سلسلہ تھا، پیس کا، جو امن کا، جو ایک پڑوس ایک دوسرے کے ساتھ پیس کے ساتھ رہیں۔ ہماری دعا یہی ہے کہ دونوں ملک جو ہے امن اور آشتی کے ساتھ رہیں۔ اللہ